वजीफा पढ़ लो, फलाने के सर पे हाथ रखवा लो, इस्तिखारा निकालो। इस्तिखारा सबसे आखिरी हल मुसलमान के पास क्या है? इस्तिखारा निकालो। अगर इस्तिखारे में ये निकला है तो इसका मतलब तुम अब A1 ग्रेड से पास हो जाओ। इस्तिखारे में ये निकल आया, गए काम से। ख्वाब में नीला आ गया, ये हो गया, पीला आ गया, ये हो गया, गुलाबी आ गया, ये हो गया। ख्वाबों की दुनिया से ठीक है, ख्वाब भी नबूवत का एक हिस्सा है, तो पहले अपनी जिम्मेदारी पूरी कर लो, फिर अच्छा ख्वाब आ जाए तो चलो अल्लाह की तरफ से भी तसल्ली मिल रही है। वो एक खातून का वाकया मैं सुनाता हूँ ना, मुझे कहने लगी मेरे भाई का इंतकाल हो गया, मुझे ख्वाब आया कि वो अच्छी हालत में है। मैंने कहा चले अल्लाह से उम्मीद की जा सकती है। कहने लगी बहुत नेक था, इतना नेक मुफ्ती साहब क्या बताऊं। अच्छा, मैंने कहा माशाल्लाह। मैंने कहा नमाज पढ़ते? नहीं, नमाज तो कभी नहीं पढ़ी बेचारे ने। मैंने कहा फिर तो वाकई बहुत नेक था। और मैंने कहा ये ख्वाब पे फिर भरोसा ना करें, ये अपना तखय्युल भी हो सकता है। बाज़ दफा आपके ज़हन में एक शख्स नेक होता है तो वो ख्वाबों में अच्छा ही आ रहा होता है। जिसको जिससे नफरत होती है ना, ख्वाब में वो चुड़ैल की शक्ल में आता है। हकीकत है, कभी सास को बहू ख्वाब में अच्छी कंडीशन में नजर नहीं आई होगी, और किसी बहू को आज तक सास ख्वाब में सफेद कपड़ों में नजर नहीं आई होगी। आप तज्जिया करके देख लें, कोई ऐसी मार्केट में बहू नहीं मिलेगी जो कहे मुझे मेरी ख्वाब आई, ख्वाब में मेरी सास आई और सफेद लिबास में खुशबू के इतर में डूबी हुई। कभी होता है? ख्वाब सास हमेशा नंदे, सास जिठानियां। मैं जब पहले फोन सुना करता था, ऐसे फोन बहुत आते थे। खातून ने कहा मेरी जिठानी मुझे सांप की शक्ल में नजर आई है, इस ख्वाब की ताबीर बता दें। अब बेचारी जिन लोगों को घरेलू माहौल नहीं पता होता ना, जिन उलमा को वो ताबीरें बताते हैं कि तुम्हारी जिठानी से बच के रहो। मुझे पता होता है इसकी जिठानी बेचारी बेकसूर है, उसका कसूर सिर्फ ये है कि वो इसकी जिठानी है। इस जिठानी होने की जो सजा है उसको मिल रही है। तो मैंने कहा मोहतरमा, जिठानियां ख्वाब में सांपों की शक्ल में ही आया करती हैं। सासें भी, जिठानियां भी, नंदे भी, ये रिश्ते ही ऐसे हैं। ये सांप बिच्छू की तरह क्या करते हैं? डसते हैं। तो इसको ख्वाब को इग्नोर करते हैं। आपकी जिठानी इंशाल्लाह आपको कुछ भी नहीं करेगी, बेफिक्र रहे आप। वो कहती नहीं इसकी ताबीर। मैं कहता ताबीर है ही नहीं तो कहां से बता दूं मैं इसकी? बिला वजह ताबीर, बिला वजह। तो मुसलमानों को ख्वाबों की दुनिया से मेरे भाई, इस्तिखारों की दुनिया से निकलना पड़ेगा। इस्तिखारा जो सुन्नत है वो ये नहीं है जो आप कर रहे हैं, वो ये है कि काम पूरा, जिम्मेदारी पूरी की, असबाब मुकम्मल इख्तियार किए, फिर अल्लाह की मदद को शामिल करने के लिए इस्तिखारा कर लिया। अल्लाह जो बेहतर है मुकद्दर कर दे, क्योंकि होता अल्लाह से ही है। हमारा यही ईमान है भाई, हमारी मेहनतों में जान डालने वाला कौन है? अल्लाह है। और बचाने पर आएगा तो आग में भी बचा सकता है, जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचाया उसने। लेकिन इस बेस पर हम आग में छलांग लगाने की हिम्मत नहीं कर सकते कि अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचा लिया था तो हमें बचा लेगा। या इस बेस पर हम बेहतियाती करें। अब देखो खवातीन बेहतियाती करती हैं, जो घरों में मच्छरों के लिए वो रखती है ना, कॉइल जलाती हैं। मैंने खुद एक घर में आग लगते हुए देखी है। घर का सरबराह मना करता था कि ये कॉइल जो है ना दूर रखा करो, आग। उसने मुझे खुद बताया वाकया, कह रहे मैं अपने घर वालों को मना करता था कि भाई ये कॉइल दूर रखा करो, इससे आग लग सकती है, सर्दियों का महीना है, रजाई। वो कह रहे घर वाले माँ वो भाई इतनी दूर रखी हुई है, लिहाफ वहां तक नहीं पहुंच सकता, इस तरह के। हालांकि सोते में कुछ भी हो सकता है, लिहाफ खिसक के वहां तक जा सकता है। रिस्क कितना बड़ा है, अगर चला गया तो क्या होगा? नहीं जी, घर में आग लग गई। उस सोते हुए में बच्चे ने कहीं लिहाफ उठा के फेंका होगा, उसको गर्मी लग रही होगी, क्या होगा? रुई में जरा सी आग लगी है, होते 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 पूरा कमरा आग से भर गया। खैर बच गए वो, अल्हम्दुलिल्लाह, मरे नहीं, भाग गए। लेकिन ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि रात को चिराग गुल करके सो, चिराग बुझा के सो। फ़इन्नल फ़ुवैसिक़ता तज़रिमुन नारा अला अहलिहा। किस कदर एहतियात है, सही हदीस है। ये नहीं फरमाया कि भाई वो चिराग की वो बत्ती जल रही होगी तो तुम्हारा लिहाफ खिसक के वहां तक जा सकता है। ना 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 ना, फरमाया इस बात का इम्कान है कोई चूहा निकले रात को और वो चिराग को क्या कर दे? गिरा दे, और उससे ऑयल फैल जाएगा ना, उसमें आग फैल जाएगी। उस चूहे का इम्कान कितने फीसद होता है घर में? 1% भी इम्कान नहीं होता, 0.001% होता है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आग से बचने के लिए हुक्म दिया कि रात को आग जलने ना दो, क्योंकि आप सो रहे हो, गफलत में हो, कुछ भी हो सकता है बताए बगैर। अरे भाई कौन आएगा, घर में ताला है, कौन बंदा आके आग लगाएगा? फरमाया चूहा तो आ सकता है ना, किसी खिड़की से कहीं से भी चूहा आया वो बुझा देगा, वो सॉरी गिरा देगा आग को। कितने लोग जनरेटर स्टार्ट करते हुए मर चुके हैं, देखा नहीं आपने? कितने लोग गैस की वजह से मर चुके हैं। कोयटा में क्या होता है, चारों तरफ से कमरा बंद किया, अब तो दूसरे चूल्हे आ गए, तो वो गैस खुली रह गई,
اور صبح سب کا انا للہ، سارے مرے پڑے ہیں. بھائی آپ کو پتا ہے جب گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو سکتی ہے تو عین ممکن ہے رات کو لوڈ شیڈنگ ہو اور چولہے میں گیس آنا بند ہو جائے اور چولہا بند ہو جائے. پھر جیسے ہی گیس آئے گی تو وہ خالی گیس نکلنا شروع ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ لیکن یہ تسلی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ چونکہ ایک ہفتے سے رات کو گیس گئی نہیں ہے لہذا آج بھی گیس، اور تسلی سے سو جاتے ہیں. تو وہ تو ممکن ہے، پھر تو موت کا امکان ہے. تو نہ زندگی موت سے بچنے کی احتیاطوں پر عمل ہو رہا ہے، نہ صحت کی احتیاطوں پر عمل ہو رہا ہے، نہ پڑھائی میں کوئی دلچسپی لی جا رہی ہے کامیابی کے لیے. مخنچو ترین یعنی جو شخص ہوگا نا وہ دینداری کا لیبل لگا کے گھوم رہا ہوگا. تو صحابہ تو بڑے زبردست تھے بھائی، بڑے زیرک، بہت ہوشیار، بہت ذہین، بہت فتین، چالاکیوں کو سمجھا کرتے تھے اور یہ جانتے تھے کہاں غصہ کرنا ہے، کہاں نرمی سے پیش آنا ہے، کس سے تمیز سے بات کرنی ہے، کس سے ایٹیٹیوڈ تھوڑا سا کیا کرنا ہے، بولو بھائی چینج کرنا. کون منافقت کر رہا ہے اور کون ایسا ہے جس کو فی الحال جو ہے نا اس کی دشمنی کو تھوڑا ملتوی کرنا ہے، ابھی اسے لڑنا نہیں ہے ابھی اس سے. تو بہت ذہانت کے ساتھ، بہت ہوشیاری کے ساتھ صحابہ نے زندگی گزاری ہے. تبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یلدغ المؤمن من جوہر مرتین، مومن ایک سوراخ سے دوسری دفعہ ڈسا نہیں جاتا. ایک دفعہ آپ کو کسی نے الو بنا دیا، قیامت تک وہ شخص دوبارہ آپ کو الو نہیں بنا سکتا. لیکن مسلمان کی حالت کیا ہے؟ جس نے ایک دفعہ الو بنایا آپ اس کو سرٹیفکیٹ پکڑا دیتے ہو، آئندہ جب بھی میری آپ سے ملاقات ہوگی آپ نے مجھے الو بنانا ہے. دیکھو سیاستدانوں میں انہی کو بار بار ووٹ دیتے ہیں جو آپ کا دیوالیہ نکال چکے ہیں، لیکن کہتے ہیں یار ایک اور دفعہ ٹرائی کرنے میں، بولو بھائی کیا حرج ہے؟ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ بار بار جو الو بنا رہے ہیں، جس سوراخ سے بار بار ڈسے جا رہے اسی سوراخ میں دوبارہ گھسیں گے. کتنے علماء شہید ہو گئے نا، گارڈ نہ ہونے کی وجہ سے یا سیکیورٹی کا مضبوط نظام نہ ہونے کی وجہ سے. لیکن شہادت کی خبر آتی ہے، اوہو افسوس ہوا، بہت افسوس ہوا، ایک بہت بڑے عالم، ایک چراغ بجھ گیا، تو چلو یار اگلوں کی احتیاط کر لو. نہیں جی موت تو ایک دن آنی ہے، لکھی ہوئی ہے، اپنے ٹائم پہ آنی ہے، آ گئی چلے گئے دنیا سے. اللہ تعالیٰ مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ہم سب کی حفاظت فرمائے. بس اس کے بعد اگلے دن خبر آ جاتی ہے کراچی میں تو کیا ہوا ہے. تو بھائی اب کچھ تو کرو نا. کچھ لوگ ہیں جن کو خیال ہوتا ہے، لیکن میجورٹی کیا ہے؟ بالکل مجذوبیت کی جو انتہا ہے نا، دیوانگی کی انتہا، وہاں تک پہنچے ہوئے ہم. تو بچوں کی نگرانی نہیں ہو رہی. بچے کہاں بیٹھ رہا ہے، آپ کا بیٹا کہاں جا رہا ہے، اسکول میں کیا کر رہا ہے، کون اس کا کلاس فیلو ہے. ایسا تو نہیں بچوں میں بچے کا کوئی کلاس فیلو اس کو موبائل میں فحش فلمیں دکھا رہا ہو، کوئی ہوش نہیں ہے. آپ اسکول میں پوچھو اپنے ٹیچروں سے جا کے، اسکول کے پرنسپل سے جا کے، بھائی موبائل الاؤ ہے؟ اگر الاؤ ہے تو اس کی کیا نگرانی ہوتی ہے؟ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جب بچہ بگڑتا ہے ماں باپ پریشان ہوتے ہیں، یار ہم تو اتنی دعائیں کر رہے ہیں، راتوں میں اٹھ کے چیخ چیخ کے رو رہے ہیں اللہ میرے بچے کو نیک بنا دے، بن نہیں رہا، دعائیں تو قبول ہوتی نہیں ہیں. بھائی آپ نے کبھی صبح ناشتے میں یہ کیا کہ آج میں نے رو رو کے دعائیں کری ہیں اللہ میرا کھانا کھائے بغیر ویسے ہی پیٹ بھر دے؟ پیٹ تو بھر ہی نہیں رہا، دعائیں تو قبول ہی نہیں ہو رہی. اللہ کہے گا کس نے منع کیا ہے؟ روٹی آٹا ڈال، گوند کھا، کس نے پابندی لگائی ہے؟ تیرا پیٹ میں بھروں گا. تو بھائی بچے کی تربیت کا انتظام تو کر لو، پھر دعائیں بھی قبول ہوں گی، دعاؤں کی برکت سے اور پروازوں پر جائے گا انشاءاللہ. کچھ تھوڑی بہت کوتاہی رہ گئی ہوگی، اللہ اس کی تلافی کر دے گا. تو کوئی فکر ہی نہیں ہے اسکول میں کیا کر رہا ہے، کن کے ساتھ اٹھ رہا بیٹھ رہا ہے. ماں سے بچہ بدتمیزی کرتا ہے نا، باپ اس کو تنبیہ نہیں کرتا. بچہ باپ سے بدتمیزی کرتا ہے تو ماں اس کو تنبیہ نہیں کرتی.